तलवार से मारो इसको, कोई कहता था कि घोड़े से गिरा लो, कोई नैज़ा लिए आया है तो कोई भाला, जिसने जैसी चाहा उसने ऐसे मारा। मौला हुसैन के तीर इतने लगे, तीर दूर से मारे जाते हैं ना, दूर से मारे जाते हैं। जब दूर से तीर मारते हैं तो जिस्म छलनी हो जाता है। मेरा हुसैन इतना मजलूम है कि जिसको तीर दूर से भी मारे गए, करीब से भी मारे गए। मेरी तरफ देखना, मौला कहते अम्मा, करीब से जब तीर मारे जाते हैं तो हालत क्या हुई मौला की? हंस के मेरे तीर हैं इतने मारे, तोड़ कर मेरा बदन पुष्ट से बाहर। या हुसैन, बोला या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, तोड़ कर मेरा बदन पुष्ट से बाहर निकले, अभी तीरों पे मुअल्लक़ है तेरा शाहज़ादा, जिसने जैसे चाहा उसने वैसे मारा, जिसने जैसे चाहा उसने वैसे मारा। अजब कलाम लिखा है कि भाई जिले रहा खुदा के कलम में तासीर अता फरमाए। अज़ीज़ानो, आप शहदाए करबला इमाम बारगाह में बैठे, इधर मौला अब्बास के रोज़े की शबी भी है, मौला हुसैन के रोज़े की शबी भी है। एक तरह से आप बैनुल हरमैन की शबी में बैठे हैं। आपको मैं लम्हे भर में करबला मौला 1446-2024 की नहीं बल्कि 61 हिजरी की करबला लम्हे में निकल जाऊंगा। जो अंदर बैठे हैं, जो बाहर बैठे हैं, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, सोचना कुछ नहीं है, बस जो मैं कहूँ लम्हे में वो अमल कर लेना। मुझे मौला की अजमत की कसम, मौला के जिक्र के सदके में आपको लम्हे में करबला महसूस करेंगे। आपने 61 हिजरी की करबला थी, अपने दोनों हाथों से, दोनों मेरी तरफ देखो, कुछ सोचना नहीं है करने से पहले, दोनों हाथों से जरा तेज तेज मातम करो, ऐसे आवाज आए, ऐसे मातम करें, आवाज गूंजे, मातम की आवाज ऐसी, आंखें बंद कर लो, आवाज पे गौर करो, तसव्वुर में जाओ। 10 मुहर्रम 61 हिजरी, कुछ ऐसी ही आवाजें थी। तेज मातम हो, तेज मातम। कुछ ऐसी ही आवाजें थी जब मजलूम हुसैन की लाश पर घोड़े बनाए जा रहे, या हुसैन, हुसैन, या हुसैन, पसलियां टूटी तो मां मैंने तुझे याद किया। फरमाते हैं मेरा सलाम हो मेरे उस जद्दे मज़लूम पर कि जिसकी दाईं पसलियां बाईं तरफ हो गई, दाईं पसलियां दाईं तरफ हो गई। मौला हुसैन कहते हैं अम्मा पसलियां टूट
ارے ضرب جو سر پہ لگی کہتا تھا بابا بابا، ارے اتنے سنگ دل ہے یہ سب، رحم نہ مجھ پر آیا، جس نے جیسے چاہا اس نے ویسے پایا۔ حضرت نظم میں کر رہا تھا ایک روایت کہ جو کہ میں نے کسی عالم دین سے سنی تھی، اور عالم دین نے جو روایت پڑھی اپنی طرف سے نہیں بلکہ انہوں نے بتایا کہ امام رضا علیہ السلام سے کسی نے سوال کیا، میرے آٹھویں امام سے کسی نے سوال کیا، مولا آپ کے جد کو کیسے زخمی کیا گیا، آپ کے جد کو کیسے شہید کیا گیا، اب مجھے مولا پڑھنے کی ہمت دے اور تمام عزاداروں کو سننے کی ہمت دے، جو اندر بیٹھے ہیں جو باہر بیٹھے ہیں۔ عزاداروں، مولا امام رضا فرماتے ہیں میرے جد حسین کو ایسے مارا گیا کہ جیسے کسی جنگلی بھیڑ کو مارا جاتا ہے۔ سوال کرنے والے نے سوال کیا، مولا ذبح تو بکری بھی ہوتی ہے، گائے بھی ہوتی ہے، مگر آپ نے مثال جنگلی بھیڑ والی کیوں دی؟ تو میرا مولا اپنا امامہ اتار کے سر پیٹ کر کہتا ہے اس لیے کہ عرب کے لوگوں میں یہ رواج تھا کہ وہ کچھ قبیلے کے لوگ ایک جنگلی بھیڑ کو پالتے تھے، اس کا خیال رکھتے تھے، پھر ایک دن مقرر کرتے تھے اور مقرر کرنے کے بعد اس کو میدان میں لے آتے تھے، سارا قبیلہ اس کو اکٹھا کرتا تھا، گھیرا بنا کر کھڑے ہو جاتے تھے، پھر جس کے ہاتھ میں جو ہتھیار ہوتا تھا وہ مارتا تھا، کوئی تیر مارتا، کوئی نیزہ مارتا، میرے جد حسین کو مارتا، میرے جد حسین کو لاکھوں نے مل کر ایسے یا حسین تیر تلوار تبر نیزہ و خنجر مارے، ارے جس کو کچھ بھی نہ ملا اس نے بھی پتھر، جس کو کچھ بھی نہ ملا اس نے بھی پتھر مارے، ارے جس کے جو ہاتھ لگا ظلم اسی سے جایا، جس نے جیسے چاہا اس نے ویسے مارا۔ یاد رکھنا، مولا کہتے ہیں جس نے جیسے چاہا اس نے ویسے پایا۔ خدا اپنی آنکھوں میں اسی طرح غم حسین کے آنسو رکھے، کوئی غم نہ دے۔ مولا کہتے ہیں جس سے پہلے یہ ستم ماں میرے اکبر پہ ہوا، جس گھڑی لال میرا سیر سے زمین پر آیا، ارے لاش پر پہنچا جب پر کی تو میں نے دیکھا، جس نے جیسے چاہا اس نے ویسے علی کیسی گھڑی تھی وہ بھی، جس گھڑی ذل رضا خود چھری شہد چلی، نوحہ کرتا ہی رہا پیارے نبی کا پیارا، جس نے جیسے چاہا